बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रियाज अंजुम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को अपना चैनल समझते हुए सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करते हुए बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि हमारा और आपका राब्ता बरकरार रहे। इलेक्शन 2024 8 फरवरी को पोलिंग हुई। आज 3 दिन गुजर चुके हैं। इस वक्त मुल्क के मुतअद्दिद हलकों के नताइज इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस नहीं किए। इसके पीछे भी एक बदयांती है, इस पर ज़रूर बात होगी। लेकिन हमारा सब्जेक्ट जो है वो ये है कि आज हम जो अपना हल्का PP 22 है, तलागंग 1 कम चकवाल, इसके बारे में आपको बताएंगे कि इस हलके में कितने उम्मीदवारों ने वोटिंग में हिस्सा लिया, उनको कितने वोट डाले गए और इसके बारे में हल्का की दीगर जो तफसीलात हैं वो भी मैं आपसे शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि एक अच्छी इन्फॉर्मेशन है। पंजाब भर से जिन पार्टियों ने इलेक्शन में हिस्सा लिया उनमें 2 बड़ी पार्टियां हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों ने सूबा भर से 1,36,94,817 वोट हासिल करके पहली पोजीशन हासिल की है, जबकि मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों ने 1,24,68,501 वोट हासिल करके दूसरी पोजीशन हासिल की है। ये मैं आपसे शेयर करना चाहता था। अब अगर हम बात करें PP 22 तलागंग 1 कम चकवाल, तो इसका इलेक्शन जो है कंडक्ट कराया रिटर्निंग ऑफिसर साजिद मुनीर, असिस्टेंट कमिश्नर कल्लरकहार रिटर्निंग ऑफिसर थे। इस बारे में भी मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ऐसे रिटर्निंग अफसरान के खिलाफ कोर्ट में जाएगी, उनके और दूसरे फोरम पे भी जाएगी, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। अगर उनके हलके में धांधली हुई है या उन्होंने धांधली कराई है तो उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होंगे। और लगता यही है कि ये जो साजिद मुनीर हैं, असिस्टेंट कमिश्नर कल्लरकार, इनका नंबर भी ज़रूर लगेगा। मैं आपको जो इंफॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ उनसे आप पहले भी बखूबी आगाह होंगे। अगर कोई कमी कोताही है तो वो भी आपको पता चल जाएगी। इस हल्का के पोलिंग स्टेशंस की तादाद 215 थी। हल्का वोटर्स की तादाद 2,87,563, जिनमें मर्द वोटर्स की तादाद 1,45,506, जबकि ख्वातीन वोटर्स की तादाद 1,42,057 थी। अब जो वोट कास्ट किए गए हैं इस हल्के में, उनमें जो टोटल वोट कास्ट हुए हैं वो 1,68,215, जिनमें मर्द वोटर्स की तादाद 1,02,612, जबकि ख्वातीन वोटर्स की तादाद 65,603 रही है। अब इस हल्के में जो वोट कास्ट किए गए, दुरुस्त वोट कास्ट किए गए, वो 1,55,103 रहे हैं, जबकि गिनती से खारिज मुस्तरद वोटों की तादाद बहुत बड़ी तादाद है। तभी मैं कह रहा हूं कि इसमें RO ने कमाल किया है, वो है 13,112। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है, क्या तलागंग के इस हल्के के जो वोटर्स हैं वो इतने अनपढ़ थे, उनको पता नहीं था कि उन्होंने वोट किस तरह कास्ट करना है, उनका उम्मीदवार कौन सा है और उनका इंतखाबी निशान कौन सा है जिस पर उन्होंने मोहर लगानी है, और उन्होंने क्या मोहर अपने इंतखाबी निशान से हट के खानों के अंदर लगाई है या उस बाहर लगाई है या दो लगा दिया? क्या ये मुमकिन है कि 13,112 की तादाद में ये जो वोटर्स हैं इनको कोई शऊर नहीं था? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है, बल्कि इसके पीछे एक ऐसी कहानी है जो मैं भी आपके साथ बयान करूंगा और आप भी ऑलरेडी उससे वाकिफ होंगे। अब हल्का PP 22 में कास्ट किए गए जो वोटों का टर्नओवर रहा है वो 58.50% रहा है, जो कि सफिशेंट है। इस हल्का से 30 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला था और इन उम्मीदवारों ने कितने वोट हासिल किए इस बारे में अब हम जानेंगे कि उम्मीदवार कौन कौन थे, उनकी पार्टियां की क्या थी और उनका इंतखाबी निशानात क्या थे और उन्होंने कितने वोट हासिल किए। हल्का PP 22 का इंतखाबी मैदान जीतने वाले का हम जिक्र पहले करेंगे। सरदार गुलाम अब्बास खान इनका नाम है और ये इंतखाबी निशान शेर पर इन्होंने इलेक्शन लड़ा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक।
61,714 ووٹ انہوں نے حاصل کیے اور جو کامیابی ان کا مقدر ٹھہری۔ دوسرے نمبر پر رہے حکیم نثار احمد، پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار تھے، انتخابی نشان بریف کیس تھا، انہوں نے 54,077 ووٹ حاصل کیے۔ اس طرح سردار غلام عباس خان 7637 یعنی 7,637 ووٹوں کی لیڈ سے کامیاب قرار پائے۔ یہ وہ نتائج ہم آپ کو بتا رہے ہیں جو فارم 47 پہ موجود ہیں۔ تیسرے نمبر پر محمد طاہر ملک رہے، ان کا انتخابی نشان ترازو اور ان کی پارٹی جماعت اسلامی تھی، 9,348 ووٹ حاصل کیے۔ چوتھے نمبر پر ٹی ایل پی کے محمد ادریس رہے، ان کا انتخابی نشان کرین تھا، 9113 ووٹ حاصل کیے۔ اسی طرح پانچویں نمبر پر محمد مظہر حسین جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے تھا، انتخابی نشان تیر پر انہوں نے 4,775 ووٹ حاصل کیے۔ اور یہ چھٹے نمبر پر پیر نثار قاسم نے ووٹ حاصل کیے، یہ پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، آزاد امیدوار تھے، اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، واپس نہیں لیے، انہوں نے 1,874 ووٹ حاصل کیے۔ محمد قاسم عباس یہ آزاد امیدوار تھے، انہوں نے 1,437 ووٹ حاصل کیے۔ عاطف علی پاکستان مرکزی مسلم لیگ، انہوں نے 1,315 ووٹ حاصل کیے۔ زہیب محمد خان 8ویں نمبر پر رہے، یہ آزاد حیثیت سے انہوں نے انتخاب میں حصہ لیا، 1,320 ووٹ حاصل کیے۔ امیر حمزہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے امیدوار تھے، انتخابی نشان کتاب، 1,234 ووٹ حاصل کیے۔ محترمہ شگفتہ جبیں آزاد امیدوار تھیں، 980 ووٹ حاصل کیے۔ اسی طرح اختر حسین آزاد امیدوار تھے، 811 ووٹ حاصل کیے۔ انصر یاسمین یہ پی ٹی آئی کی رہنما ہیں، انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، واپس نہیں لیے، آزاد حیثیت سے 799 ووٹ حاصل کیے۔ شائستہ اکرام یہ بھی پی ٹی آئی کی رہنما ہیں، آزاد امیدوار کی حیثیت سے 784 ووٹ حاصل کیے۔ جہاں پر میں ذکر کروں گا حاجی عمر حبیب کا، یہ بھی پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے، آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لیا، 730 ووٹ حاصل کیے۔ اسی طرح تنویر حسین یہ آزاد امیدوار تھے، 720 ووٹ حاصل کیے۔ فوزیہ بہرام پی ٹی آئی کی رہنما ہیں، آزاد حیثیت سے الیکشن میں حصہ لیا، 677 ووٹ حاصل کیے۔ الطاف حسین قاضی 18ویں نمبر پر رہے، یہ آزاد امیدوار تھے، انہوں نے 570 ووٹ حاصل کیے۔ غزالہ صفدر 19ویں نمبر پر رہی، پی ٹی آئی کی رہنما ہیں، آزاد حیثیت سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، پارٹی ٹکٹ نہیں ملا اور یہ انہوں نے کنٹیسٹ کیا، 537 ووٹ حاصل کیے۔ ملک اسد علی خان 20ویں نمبر پر رہے، یہ آزاد امیدوار تھے، 478 ووٹ حاصل کیے۔ محمد افتخار چشتی یہ بھی آزاد امیدوار تھے، 347 ووٹ حاصل کیے۔ عثمان خالد یہ بھی آزاد امیدوار، انہوں نے 330 ووٹ حاصل کیے۔ یار محمد یاسر پتوالی یہ پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، انہوں نے آزاد حیثیت سے 287 ووٹ حاصل کیے۔ الف دین آزاد امیدوار 254 ووٹ حاصل کیے۔ اشفاق اسلم آزاد امیدوار 216 ووٹ حاصل کیے۔ ملک محمد فاروق آزاد امیدوار 127 ووٹ حاصل کیے۔ 27ویں نمبر پر محمد اعجاز آزاد امیدوار 107 ووٹ حاصل کیے۔ ملک محمد عرفان حسین یہ بھی آزاد امیدوار 77 ووٹ حاصل کیے۔ چودھری سلطان علی خان آزاد امیدوار، انہوں نے 56 ووٹ حاصل کیے۔ محمد طفیل پاکستان تحریک انسانیت، ان کا انتخابی نشان کینچی تھا اور انہوں نے صرف 9 ووٹ حاصل کیے۔ یہاں پر میں آپ کی توجہ ایک جانب مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے 7 رہنماؤں نے اس الیکشن میں حصہ لیا، کاغذات نامزدگی جمع کرائے، واپس نہیں لیے۔ انہوں نے مل جل کر حکیم نثار احمد جو پارٹی امیدوار تھے ان کو 5,688 ووٹوں کا نقصان پہنچایا، یعنی یہ اگر الیکشن نہ لڑتے، کاغذات نامزدگی واپس لے لیتے اور یہ جو ان کو ووٹ پڑے ہیں مشترکہ 5,688 یہ ووٹ اگر پڑ جاتے حکیم نثار احمد کو تو یہ مقابلہ انتہائی قریب ہوتا۔ اب اس الیکشن پر اس حلقے کی جو انتخابی صورتحال ہے،
PTI के हमायत याफ्ता जो उम्मीदवार हैं हकीम निसार अहमद और उनके जो पार्टी कारकुनान हैं, उनका ये कहना है कि वो ये इलेक्शन जीत चुके थे, उन्हें धांधली से हराया गया। अभी उनका एहतजाज जारी है, मुकदमात दर्ज हो चुके हैं, गिरफ्तारियां भी हो चुकी हैं। अब कल अदालतें खुलनी हैं, देखते हैं वो अदालतों में पिटीशन फाइल करते हैं या नहीं। जबकि इस हल्का से कामयाब होने वाले सरदार गुलाम अब्बास खान मुबारकबादें वसूल कर रहे हैं। वो हल्का NA-59 पर भी कामयाब हो चुके हैं और इस पे भी हम आप एक बड़ी जो है ना जबरदस्त किस्म की तैयारी के साथ आपके साथ बात होगी कि इन हलकों में हुआ क्या है। नून लीग के जो उम्मीदवार थे वो रात को अपना सामान उठा के घरों को लौट गए और कोई जश्न नहीं, कोई ऐलानात नहीं किए जा रहे थे कि क्या क्या रिजल्ट आ रहे हैं। और जब ये जाके सो गए तो फिर सुबह जब उठे तो जनाब कामयाबी इनका मुकद्दर बनी हुई थी। इस पे भी जरूर बात होगी इंशाल्लाह। शुक्रिया।